वेलकम बैक वंस अगेन। अब आपको बताएं कि सोशल मीडिया के जो प्लेटफॉर्म्स हैं वो मालूमात हासिल करने का एक बेहतरीन ज़रिया है, कीमती ज़रिया है, लेकिन अफसोस की बात यह है कि अब बहुत सारे कम लोग हैं ऐसे जिन्हें इसका आइडिया है। अब इतनी तरक्की हो चुकी है कि जो हमारी यंग जनरेशन है उन्हें पता चल जाए कि आपका जो तालीम हासिल करने का ज़रिया है वो कौन सा प्लेटफॉर्म है। मगर फिर भी जो देहातों में रहने वाले लोग हैं, जो ऐसे लोग हैं जिन्हें मोबाइल अभी उस तरीके से इस्तेमाल नहीं करना आया, उनके लिए बड़ा ज़रूरी हमने सोचा कि ये सेगमेंट है तो बताया जाए उन बच्चों को कि भाई आप व्हाट्सएप और टेलीग्राम के इस्तेमाल से फ़ायदा उठा सकते हैं। और इस हवाले से बात करने के लिए डॉक्टर सना शाहिद फैसल हमारे साथ मौजूद है स्टूडियो में। अस्सलाम वालेकुम साहब, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। अच्छा जी, जब भी हम बात करते हैं इन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स की, हम बात करते हैं जी एंटरटेनमेंट पर्पस या कंटेंट क्रिएशन एंड ऑल, लेकिन पूरी दुनिया इससे कैसे इस्तेफादा कर रही है और हम क्या कर रहे हैं अगर हम एजुकेशन पर पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो? व्हाट्सएप के हवाले से मैंने जो पीएचडी का जब अपना थीसिस किया था तो उस वक्त ये एप्लीकेशन इतनी ज़्यादा पाकिस्तान में मकबूल नहीं थी। तो जब मैंने स्टार्ट किया तो मेरा बेसिक पर्पस यही था कि हम व्हाट्सएप को इस्तेमाल करते हुए जो स्टूडेंट्स हैं उनकी तालीम और उनकी चीज़ों को कैसे बेहतर कर सकते हैं। तो मैंने एक एक्सपेरिमेंटल ग्रुप किया था जिसके अंदर मैंने ये देखा था कि कुछ स्टूडेंट्स को मैंने क्लासरूम के ज़रिए पढ़ाया था और कुछ स्टूडेंट्स को मैंने व्हाट्सएप के ग्रुप के ज़रिए पढ़ाया था। अच्छा। तो उनकी वोकैबुलरी में, उनके कॉन्फिडेंस में, उनकी लिखने की सलाहियतों में काफ़ी जो है वो इजाफा उस वक्त में डिफरेंस फ़ील हुआ। उसके हिसाब से फिर मैंने कुछ डिफरेंट जो टीचिंग प्रोग्राम्स हैं उनको बाकायदा तरतीब दिया। जो कि कोविड-19 में पैंडेमिक, क्योंकि मैं एक प्रोफेसर हूँ पेशे से भी, तो फिर मैंने एक बाकायदा पूरा एक टीचिंग प्रोग्राम जो है वो बनाया था, डिज़ाइन किया था, जिसके ज़रिए मैंने स्टूडेंट्स को कोविड-19 के दौरान पढ़ाया। लेकिन ऑब्वियसली जैसे जैसे चीज़ें इम्प्रूव हो रही हैं, 2009 के अंदर व्हाट्सएप आया था, तो टेलीग्राम 2013 के अंदर और बहुत सारे फ़ीचर्स के साथ जो है मंजर आम पर आया। उसके बाद उसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी जो मुझे लगता है कि पाकिस्तान में अभी बहुत सारे जो हमारे स्टूडेंट्स हैं, बहुत सारी हमारी यंग जनरेशन है, उनको उसके फ़ीचर्स और फंक्शंस के बारे में इस हद तक आगाही नहीं है जितना मैं समझती हूँ कि होना चाहिए। और अगर हम स्कूल लेवल पर, कॉलेज लेवल पर अगर हम इन इंस्टेंट मैसेजिंग टूल्स का इस्तेमाल जो है ज़्यादा करेंगे तो आई बिलीव कि हम बहुत सारे अपने मसाइल पर, लाइक हमारा जो एक इकनॉमिक स्ट्रक्चर है, जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, इन तमाम चीज़ों की जो कमी है इसको हम इंस्टेंट मैसेजिंग की सूरत में पूरा कर सकते हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, हमने एक चीज़ देखी कि जब कोविड था तो ऑनलाइन पढ़ाई का बड़ा रुझान था ना, मतलब क्लासेस आपकी ऑनलाइन चल रही थी। उसके बाद लोगों को इस हवाले से समझ आया कि अच्छा आप ऑनलाइन पढ़ सकते हैं। लेकिन एक चीज़ जो कि मैंने खुद विटनेस की कि मैं बहुत सारे पेरेंट्स जिनसे मैंने बात की, उन्होंने कहा जी कि बच्चा ऑनलाइन वैसे नहीं पढ़ता जितनी तवज्जो से वो क्लास में पढ़ रहा होता है। क्यों जी? कि अगर आप घर में बैठ के बच्चे को पढ़ा रहे हैं तो बच्चा उछलता कूदता रहता है, कभी उसका ध्यान किसी तरफ होता है, कभी किसी, लेकिन क्लास में होता है जी कि वो क्लास में पढ़ रहा है और क्लास में पढ़ने से उसकी जो तवज्जो है, टेंशन है, वो एक ही तरफ रहती है। तो जैसे आपने कहा कि आपने एक्सपीरियंस किया कि बहुत सारे बच्चों को आपने व्हाट्सएप पर पढ़ाया और बहुत सारे बच्चों को आपने क्लास में आपने बच्चों को पढ़ाया। तो ये जो पेरेंट्स की समझ में बात नहीं आती, वो कहते हैं तालीम वही है जो आप क्लासरूम में बैठ के लें, ये चीज़ आप कैसे समझाएंगे? मैं समझती हूँ कि हमें एक ऑब्वियसली एक जो एक टीचर का रोल है, एक गाइडेंस जो देता है उसका जो रोल है वो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर आपके सर के ऊपर कोई मेंटोर नहीं बैठा हुआ होगा तो ऑब्वियसली जो भी बच्चा, भले आप इसको क्लासरूम में पढ़ाएं, भले आप इसको इंस्टेंट मैसेजिंग के थ्रू पढ़ाएं, तो जो है वो ऑब्वियसली उसकी तवज्जो इधर उधर हो सकती है। लेकिन जो हमारे पास जो फीचर्स हैं, लाइक अगर मैं टेलीग्राम की बात करूं तो इसमें हमें बोट्स का ऑप्शन मिलता है। टेलीग्राम बोट्स के अंदर डिफरेंट रोबोट्स होते हैं जो कि एडमिनिस्ट्रेटर के तौर पर आप के जो स्टूडेंट्स हैं उनको लुक आफ्टर कर सकते हैं, उनको गाइड कर सकते हैं, उनको देख सकते हैं कि वो कहाँ मौजूद हैं, क्या कर रहे हैं। इसके अलावा भी और बहुत सारी टेक्निक्स हैं कि जिनके ज़रिए हम ये देख सकते हैं कि स्टूडेंट्स जो हैं वो उनकी कंसंट्रेशन जो है वो क्लास में है या नहीं है, या वो जिस जगह मौजूद हैं उस तरफ है या नहीं है। ऑब्वियसली यूज़ करने का तरीका है, जब टीचर्स को भी ठीक से पता होगा कि कैसे इस्तेमाल करना है, स्टूडेंट्स को भी पता होगा, तो इस चीज़ पर काबू पाया जा सकता है। डिस्टेंट लर्निंग जो है पूरी दुनिया में अब हो रही है, ख़ास तौर पे हमारे जैसे मुल्क में जो ऑलरेडी इकोनॉमिकली इतना बेहतर नहीं है, रिसोर्स कंप्रेस्ड हम कंट्री हैं। अब ऐसे में एक बच्चा जो कि कराची में बैठा है उसका भी राइट टू एजुकेशन वही है जो एक बच्चा थर में बैठा है। बिल्कुल ऐसा ही। हम इन ऐप्स के ज़रिए कैसे उस तक, क्योंकि पूरी दुनिया क्या कर रही है डिस्टेंट लर्निंग पे, मैं चाहूँगा कि आप उस पर भी बताइए, और हम कहाँ पे लैक कर रहे हैं। बिकॉज हमने देखा कि टीचर्स को ही कोविड के टाइम पे माज़रत के साथ उनको चीज़ें करना नहीं आ रही थी व्हेन इट केम टू डिस्टेंट लर्निंग या ऑनलाइन एजुकेशन। तो हम कैसे इसको आगे लेके बढ़ सकते हैं?
اس کو آگے لے کے اس طریقے سے بڑھا جا سکتا ہے کہ ہم اگر سب سے پہلے میں اس کی بات کروں گی کہ جو گلوبل ٹرینڈ چل رہا ہے، اوبویسلی ہم 2009 کے اندر جب واٹس ایپ آیا تھا تو اس کے بعد اس کو استعمال کرنے کے طریقوں سے بہت سارے لوگ ناواقف تھے. اب اس وقت کی بنسبت جو ہے وہ کافی اس چیز میں چینج ہو گئی ہیں. واٹس ایپ کے جو منتھلی یوزرز ہیں وہ 2 بلین سے ایکسیڈ کر گئے ہیں. لیکن اگر میں ٹیلی گرام کی بات کرتی ہوں تو 2013 میں جب ٹیلی گرام آیا تھا تو اس کو پاکستان میں اس لحاظ سے پذیرائی نہیں ملی، بیکاز واٹس ایپ کو بہت حد تک جو ہے وہ لوگوں نے اس کو استعمال کرنا اب جو ہے وہ اس حوالے سے تھوڑا سا فکر مند ہے کہ وہ اینڈ ٹو اینڈ انکرپٹیڈ جو میسیجز ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ پرائیویسی کافی کنسرن ہے. اس کی وجہ سے بہت ساری آڈینس اب جو گلوبل ٹرینڈ ہے وہ ٹیلی گرام پہ شفٹ ہو رہی ہے. ٹیلی گرام کی طرف موو ہونے کی ایک جو بیسک بنیادی وجہ ہے وہ یہی ہے جو کہ ابھی آپ نے کہا کہ جو تھر میں رہنے والا بچہ ہے اوبویسلی اس کے پاس جو ہے وہ ڈیٹا انٹرنیٹ ڈیٹا کنزمپشن جو ہے وہ اس حد تک نہیں کر سکتا جتنا کراچی میں ایک بیٹھا ہوا بچہ کر سکتا ہے. تو ٹیلی گرام ایک اسٹوڈنٹ کو اس طریقے سے فیسیلیٹیٹ کرتا ہے کہ آپ ایک ایپلیکیشن کے اندر رہتے ہی جو اس کے اندر ڈفرینٹ آپشنس ہیں لائک ٹیلی گرام چینلز ہیں، ٹیلی گرام بوٹس ہیں، اس کے ذریعے آپ کو تھرڈ پارٹی ایپلیکیشن کھولنے کی ضرورت نہیں ہے. لائک آپ جی میل اسی کے اندر ایکسیس کر سکتے ہیں، آپ یوٹیوب سے کوئی ویڈیو کرنی ہے اسی کے اندر کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ٹیلی گرام میں آپ جو ہے وہ 2 GB تک کا ڈیٹا ٹرانسفر کر سکتے ہیں ایزلی، آپ کو تھرڈ پارٹی ایپلیکیشن کی ضرورت نہیں ہے. واٹس ایپ جب آپ استعمال کرتے ہیں تو اوبویسلی آپ کے پاس کافی ریسٹرکشنز آ جاتی ہیں. ساری چیزوں کے لیے آپ کو جو ہے وہ زیادہ انٹرنیٹ ڈیٹا ریکوائرڈ ہوتا ہے ایز کمپیئر ٹو اگر ہم ٹیلی گرام اگر ہم اپنی کنٹری کے حساب سے اپنے ریسورسز کے حساب سے دیکھیں تو میں سمجھتی ہوں کہ اگر ہم ٹیلی گرام کو تھوڑا سا پروموٹ کریں تو آن لائن ایجوکیشن کے پرپس کے لحاظ سے تو یہ اور بہتر ہو سکتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحبہ، واٹس ایپ پہ ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے گروپس بنے ہوئے ہوتے ہیں، کمیونٹی کا ایک نیا فیچر بھی آیا. اس پہ میں بات کروں لیکن ابھی ایک بریک کا ہمیں کہا جا رہا ہے، سو ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ونس اگین. ہم بات کر رہے ہیں جناب کے ٹیلی گرام یا پھر واٹس ایپ کے تھرو آپ اپنی تعلیم کس طرح سے حاصل کر سکتے ہیں، کس طرح سے انفارمیشن آپ لے سکتے ہیں کسی بھی چیز کے بارے میں. ڈاکٹر ثنا شاہد ہمیں جوائن کیے ہوئے ہیں اسٹوڈیو میں. ڈاکٹر صاحبہ مجھے یہ بتائیں کہ بریک پر جانے سے پہلے میں نے ایک سوال چھوڑا تھا کہ کمیونٹی فیچر جو ہے اس کا کیا کردار ہے؟ کمیونٹی فیچر ابھی ریسنٹلی آئی گیس نومبر میں انٹروڈیوس کیا ہے واٹس ایپ نے، جو کہ اس نے ٹیلی گرام سے ہی انسپائر ہو کے اور انٹروڈیوس کیا ہے. بیسکلی جو کمیونٹی فیچر ہے اس کے اندر ہم ڈفرینٹ گروپس کو جو واٹس ایپ کے گروپس ہیں ان کو ہم کمبائن کر کے اور اگر ہمیں کوئی اناؤنسمنٹ کرنی ہو یا کوئی ان کو کوئی چیزیں شیئر کرنی ہو تو اس کو کر سکتے ہیں. بیسکلی اس کمیونٹی فیچر کے اندر ہم ایک بڑی کمیونٹی کو بنا سکتے ہیں جس کے اندر ڈفرینٹ گروپس کو جوائن کر کے ہم ایک ساتھ ان کو آپریٹ کر سکتے ہیں. ایک ساتھ آپریٹ کرنے کے ساتھ ساتھ اس میں یہ بھی فیچر ہے کہ جتنے بھی گروپس ہیں ان کے انڈیویژولز جو ہیں ماڈریٹر بھی ہو سکتے ہیں جو کہ اس گروپس کو جو ہے خود لیڈ کر رہے ہوں گے. صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحبہ، ہم نے اکثر دیکھا کہ بزنس گروپس بنتے ہیں، مطلب اس سے کیا کوئی فائدہ ہوتا ہے، کوئی اس سے ارننگ ہوتی ہے، وہ کس لیے بنائے جاتے ہیں؟ آپ اگر میں یہ کہوں کہ جی میں ایک بزنس گروپ بنانا چاہتی ہوں، اس سے مجھے کیا فائدہ ہے؟ واٹس ایپ بزنس گروپ سے سب سے بڑا فائدہ جو ہے وہ تو یہ ہے کہ آپ کو فزیکل اسپیس کی ضرورت نہیں ہے. آپ اپنے کسٹمر سے 24 آورس جو ہے وہ کنیکٹ رہ سکتے ہیں. اوبویسلی اس میں ایک اچھا فیچر واٹس ایپ کا یہ بھی ہے کہ اس میں آپ آٹومیٹک میسج جو ہے وہ انٹروڈیوس کر سکتے ہیں کہ جیسے ہی آپ کا کسٹمر آپ کو ایک میسج کرے گا آپ ایک آٹومیٹک رپلائی سیٹ کر سکتے ہیں کہ جو کہ آپ کو وہ رپلائی بیک کرے گا. دوسرا، آپ اپنا امیجز، اپنے ویڈیوز، اپنے پروموز ڈائریکٹلی آپ کسٹمرز کی جو کیوریز ہیں ان کو سالو کر سکتے ہیں. اور جب ہم فزیکلی چیزوں کو دیکھ رہے ہوتے ہیں اور فزیکلی کر رہے ہوتے ہیں تو اوبویسلی اس میں ٹائم کنزمپشن بہت زیادہ ہوتی ہے. آج کل اس ڈیجیٹل دور میں بہت سارے لوگوں کے پاس اوبویسلی اتنا ٹائم نہیں ہے کہ وہ فزیکلی کسی چیز کے لیے جائیں اور جا کے اس کو پرچیز کریں. تو واٹس ایپ جو ہے اس لحاظ سے کافی افورڈیبل ٹول ہے بزنس کے لیے کہ جو چھوٹے گھروں کے اندر جو ایون جو خواتین ہیں وہ بھی واٹس ایپ کا استعمال کرتے ہوئے ایک چھوٹا سا بزنس جو ہے پروموٹ کر سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحبہ، یو کیم. اور یقیناً ہمیں ان فیچرز یہ کہ ایجوکیشنلی بلکہ اکنامی کے لیے بھی فائدہ اٹھانا چاہیے. دنیا تو یہ کر رہی ہے.